नाज़रीन, अभी चंद रोज कबल जो कराची में नताशा नामी खातून ने जो 2 अफराद को रौंद डाला तो नताशा के खानदान ने उसे ज़हनी मरीज़ा करार देने के लिए पूरा जोर लगाया, लेकिन एक हिंदू डॉक्टर ने उनके अरमानों पर सच्ची रिपोर्ट पेश करके पानी फेर दिया। उसी नाम नेहाद ज़हनी मरीज़ा की तरह हमारी हुक्मरान अशराफिया भी ज़हनी मरीज है। अब बिलावल भुट्टो और शहबाज शरीफ ने मुलाकात की है। मुलाकात में क्या तय हुआ वो तो बाद में बताता हूँ, लेकिन हाजिरीन ने बताया कि बिलावल जब शहबाज शरीफ के करीब से गुजर रहा था तो शहबाज शरीफ ने पीछे उसको बड़े गौर से देखा। मालूम नहीं शहबाज शरीफ को बिलावल में भी वही एक्ट्रेस दिखाई दी जिसे उस छोटे मदारी ने बड़े गौर से देखा था, या मालूम नहीं छोटा मदारी उस वक्त गुरीदा फारूकी का शो देखकर उठा था जो तबीयत में इतनी रुमानियत आ गई थी, या वो शेख रशीद को तकलीफ पहुंचाना चाहता था, या शायद इस सोच में था कि चलो इसके बाप को तो ना घसीट पाया, इसके बेटी को ही हिफ्ज़ मातकद्दम के तहत थोड़ा सा घसीट लूं, मगर शायद इसकी यादाश्त चली गई है जिसे अपनी कही हुई पुरानी बात भूल गई। इनके इक़्तिदार और यादाश्त का आपस में ताल्लुक है, इलाज का इलाज, मजे का मजा। ऐसे ही इक़्तिदार और बीमारी का भी ताल्लुक है आपस में। परवरदिगार का लाख लाख शुक्र है कि इक़्तिदार में आने के बाद अब आसिफ अली जरदारी की तबीयत खराब नहीं होती, उन्हें इमरजेंसी में अस्पताल दाखिल नहीं कराना पड़ता, इन्हें व्हील चेयर पर नहीं बैठना पड़ता। माशाल्लाह वो सुबह से शाम तक अपने कामों में लगे हुए हैं। परवरदिगार का लाख लाख शुक्र है कि इक़्तिदार में आने के बाद शहबाज शरीफ साहब की कमर दर्द ठीक हो गई। अब इन्हें कई कई दिन घर में बंद होकर नहीं गुजारना पड़ता। माशाल्लाह ब्लड टेस्ट भी क्लियर और सुबह से शाम तक वो दौड़े दौड़े फिर रहे हैं। परवरदिगार का लाख लाख शुक्र है कि जेल से निकल कर नवाज शरीफ के प्लेटलेट्स का मामला हल हो गया। इन्हें एंजाइना के दौरों से जान छूट गई, यकायक इनकी आसाबी बीमारियां भी खत्म हो गई। माशाल्लाह अब वो मरियम नवाज के साथ हशाश बशार जिंदगी गुजार रहे हैं। नाज़रीन किराम, इत्तलात है कि जमात मुस्लिम लीग नून और इसकी अहम इत्तेहादी पीपल पार्टी की आला क़यादत ने गवर्नेंस और विफाकी और पंजाब हुकूमत के हालिया पॉलिसी फैसलों से मुतालिक बाज़ अमूर पर इख्तिलाफात दूर करने की कोशिश में जुमरात को मुलाकात की। वज़ीर आज़म हाउस में होने वाली मुलाकात और इसके बाद अशाइया के दौरान पीपल पार्टी ने फरवरी में हुकूमत साजी के वक्त दोनों जमातों के दरमियान तय पाने वाले मुआहदे पर अमल दरामद न होने की शिकायत की। दोनों जमातों के ज़राए ने बताया कि पीपल पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की सरबराही में पीपल पार्टी के वफद के अरकान ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और इनकी काबीना के अरकान को अपनी शिकायत से आगाह किया, जिनका ज्यादातर ताल्लुक पंजाब हुकूमत से था। उन्होंने इस बात पर इत्तेफाक किया कि दोनों जमातों की राब्ता कमेटियां इतवार को गवर्नर हाउस लाहौर में मुलाकात करेगी ताकि पीपल पार्टी और पंजाब हुकूमत के दरमियान बाकायदा राब्ता कारी को यकीनी बनाने के लिए एक तरीकाकार वज़ा किया जा सके, यानी कि अब करने के लिए इनके पास ड्रामे खत्म हो गए हैं। अब तो बस एक दूसरे से मुलाकातें करके अपना गम गलत करते हैं। इन दोनों को किसी चीज की परवाह नहीं, चाहे महंगाई बढ़ती रहे, चाहे रोल ऑफ लाख की हालत मुसलसल बिगड़ती रहे, चाहे मुल्क पर कर्जे चढ़ते रहे, इन्हें तो बस अपने लाने वालों को खुश रखना है। अभी कल ही छोटे मदारी ने कहा कि हमने नौजवानों को तमाम वसाइल मुहैया करने हैं ताकि मईशत बेहतर हो सके। हम मुसल्लह अफवाज पाकिस्तान के सिपहसालार के साथ मिलकर यकजान दो कालिब होकर पाकिस्तान की तरक्की के लिए काम कर रहे हैं। मुल्क में क्या तरक्की हो रही है इस पर थोड़ी सी रोशनी डालते हैं। नाज़रीन किराम, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने केस की समाअत के दौरान रिमार्क्स दिए हैं कि कैसे इस मुल्क में लोग अगवा होते हैं और चीफ एग्जीक्यूटिव कुछ नहीं करते। बज़ाहिर लग रहा है कि हुकूमत ही जबरी गुमशुदगियों की बेनिफिशरी है। अजहर मशवानी के 2 लापता भाइयों की बाजियाबी से मुतालिक केस की समाअत इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने की, जिसमें दरख्वास्त गुजार के वकील बाबर अवान ने दलाइल दिए। जबरी गुमशुदगियां तो इनके लिए ना पहले कोई मसला थी ना अब है। 25 करोड़ लोगों से अगर चंद हजार लोग लापता होते हैं तो उनका क्या जाता है। इनकी अयाशियों में तो कोई कमी नहीं आ रही। साबिक गवर्नर सिंध डॉक्टर इशरत उल इबाद का कहना है कि IPs का मौजूदा स्ट्रक्चर पाकिस्तानी मईशत के लिए सबसे बड़ा जहर कातिल है। इनका रिकॉर्ड पब्लिक किया जाएगा। मुल्क में बिजली बहरान पर साबिक गवर्नर सिंध इशरत उल इबाद ने साबिक निगरान विफाकी वजीर गौहर इजाज से मशावरत की। डॉक्टर इशरत उल इबाद ने इंडिपेंडेंट पावर ऑफ प्रोड्यूसर IPs के सख्त एहतिसाब का मुतालबा किया। डॉक्टर इशरत उल इबाद ने IPs का मुतालबा उठाने पर गौहर इजाज के किरदार को सराहा। दोनों रहनुमाओं ने इत्तेफाक किया कि तवानाई के बहरान ने अवामी बेचैनी को जन्म दिया है। साबिक गवर्नर सिंध ने कहा कि IPs का रिकॉर्ड पब्लिक किया जाए, कारोबार की आड़ में चंद खानदानों को नवाजने का सिलसिला बंद किया जाए। डॉक्टर इशरत उल इबाद ने कहा कि तवानाई बहरान पर अवामी बेचैनी को ना समझा गया तो मुल्क में अनारकी फैल सकती है। बिजली सस्ती की जाए, सिर्फ इस बिजली का बिल लिया जाए जो सार्फ इस्तेमाल करते हैं। इशरत उल इबाद को भी शायद यादाश्त का मसला दरपेश है। बेचारे को याद ही नहीं रहा कि इसकी पार्टी भी हुकूमत का हिस्सा है। इसी MQM की सियासत नून लीग और पीपल पार्टी के खिलाफ बयानात देकर चलती थी, मगर जब से ये लोग इन 2-4 पार्टियों के साथ मिले हैं इनकी रही सही सियासत भी खत्म हो चुकी है। अब साफ बोल भी नहीं सकते और चुप भी नहीं रह सकते, बस इक्का दिया बयानात देकर खुद को सियासत में जिंदा रखने की कोशिश कर रहे हैं। और इस हुकूमत से तवक्कियात
وابستہ ہیں جن کی نہ ملک میں کوئی سنتا ہے نہ باہر۔ اب کل ہی شہباز شریف کی سیکیورٹی نے شیڈول شدہ میٹنگ کے لیے آئی جرمن وزیر سے بیگ جمع کرانے کو کہا تو جرمن وزیر مڑ کر واپس جانے لگی، جس کے بعد بیگ لے جانے دیا گیا۔ جرمن وزیر شہباز شریف سے ملاقات کے لیے آئی، سیکیورٹی نے ہینڈ بیگ دینے کا مطالبہ کیا۔ جرمن وزیر واپس کار کی طرف چل پڑی تو اسٹاف نے واپس بلا کر ہینڈ بیگ اندر لے جانے کی اجازت دے دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات کے لیے آئی، وزیر اعظم کی سیکیورٹی نے جرمن وزیر کا ہینڈ بیگ چیکنگ کے لیے مانگا تو جرمن وزیر برا مان گئی اور واپس اپنی کار کی طرف چل پڑی۔ فوراً پھر ہینڈ بیگ اندر لے جانے کی اجازت دے دی گئی اور یہ لوگ ایک وزیر کے پیروں میں جھک گئے۔ اسی پر بس نہیں، انہوں نے تو ایک اور بڑی واردات ڈالنے کی پلاننگ کر لی ہے۔ وفاقی حکومت نے یوٹیلیٹی سٹور سمیت 16 محکموں کو بند کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ فرٹیلائزر، سمیڈا اور دیگر شامل ہے۔ یوٹیلیٹی سٹور انتظامیہ کے مطابق وفاقی حکومت نے یوٹیلیٹی سٹور انتظامیہ کو 2 ہفتے کا وقت دیا ہے، جبکہ یوٹیلیٹی سٹور پر دستیاب اشیاء پر سبسڈی پہلے ہی ختم ہو چکی ہے۔ انتظامیہ کا بتانا ہے کہ سٹورز بند ہونے کی خبر کے بعد 11,000 سے زائد ملازمین میں تشویش پائی جاتی ہے۔ 6,000 مستقل جبکہ دیگر ملازمین کنٹریکٹ اور ڈیلی ویجز پر ہیں۔ یوٹیلیٹی سٹور انتظامیہ کا کہنا ہے کہ ہمیں کمپنیوں سے لین دین کے معاملات نمٹانے کے لیے 2 ہفتے کا وقت دیا گیا ہے۔ دوسری جانب یوٹیلیٹی سٹورز کی بندش پر 18,000 سے زائد ملازمین نے احتجاج پر غور شروع کر دیا۔ یاد رہے کہ گزشتہ روز بتایا گیا تھا کہ ملک بھر کے یوٹیلیٹی سٹور بند ہونے کا خدشہ پیدا ہو گیا تھا۔ 18,000 سے زائد ملازمین بے روزگار ہونے کے دہانے پر پہنچ گئے تھے۔ تفصیلات کے مطابق وفاقی حکومت کے ایک اچانک فیصلے کی وجہ سے ملک بھر میں قائم ہزاروں یوٹیلیٹی سٹور کے بند ہو جانے کا امکان و خدشہ ظاہر کیا گیا تھا۔ میڈیا رپورٹس میں بتایا گیا تھا کہ ملک بھر کے یوٹیلیٹی سٹور پر بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں رجسٹر افراد کو مختلف اشیاء پر سبسڈی دی جا رہی تھی، تاہم اب حکومت کے تازہ ترین فیصلے کے تحت یہ سبسڈی بھی ختم کر دی گئی تھی۔ آئندہ سے ملک بھر کے یوٹیلیٹی سٹور پر دستیاب اشیاء کی قیمتیں عام مارکیٹ والی ہوں گی۔ میڈیا رپورٹس میں یہ بھی بتایا گیا تھا کہ یوٹیلیٹی سٹور پر دستیاب کئی اشیاء کی قیمتیں تو اب عام مارکیٹ کے مقابلے میں بھی زیادہ ہو گئی تھی۔ یہ بھی بتایا گیا تھا کہ یوٹیلیٹی سٹور کے قیام کا مقصد ہی یہ تھا کہ عوام کو کم قیمت پر اشیاء فراہم کی جائے گی، تاہم اب یوٹیلیٹی سٹور پر دستیاب اشیاء پر دی جانے والی سبسڈی ختم کیے جانے سے یوٹیلیٹی سٹور کے قیام کا اصل مقصد بھی ختم ہو گیا تھا۔ ملک بھر میں قائم ہزاروں یوٹیلیٹی سٹور بند ہونے کے امکانات ظاہر کیے گئے تھے۔ یوٹیلیٹی سٹور کی بندش سے ان سٹورز پر ملازمت کرنے والے 18,000 سے زائد ملازمین بے روزگار ہو جائیں گے۔ عجب سلسلہ بنا کہ 18ویں یوم آزادی سے پہلے 2 بڑے واقعات رونما ہوئے۔ 8 اگست کی شام ارشد ندیم نے اولمپکس کی 118 برسوں کی تاریخ میں پیرس میں جولین تھرو کا ایک نیا ریکارڈ قائم کیا، جس پر اسے گولڈ میڈل عطا ہوا۔ اس عظیم الشان فتح نے تقسیم شدہ قوم میں یکجہتی کی روح پونک دی اور اس کا سر فخر سے بلند کر دیا۔ پھر صرف 4 دن بعد قومی زندگی میں ایک ہیجان برپا کرنے والی یہ خبر آئی کہ فوج نے ISI کے سابق ڈائریکٹر جنرل اور بہت طاقتور فوجی افسر کو حراست میں لے کر اس کا کورٹ مارشل شروع کر دیا۔ اس خبر کے نشر ہوتے ہی لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر فیض حمید کے کرتوت مختلف حلقوں سے بیان کیے جانے لگے اور یوں محسوس ہوا جیسے وہ تمام تر خرابی کا ذمہ دار اور ماسٹر مائنڈ ہو۔ اس نے لوٹ مار کا بازار گرم کرنے کے علاوہ فوج کے اندر بغاوت کو ہوا دینے اور پاکستان کی عدلیہ سے من پسند فیصلے حاصل کرنے کی سازشی کی۔ ماضی میں بھی جرنیلوں کے کورٹ مارشل ہوتے رہے ہیں، مگر اس بار جو شور اٹھا ہے اور پل پل کی جو خبریں نشر ہو رہی ہے ان سے ایک ہیجان سا بپا ہے اور غیر یقینی صورتحال مزید گمبھیر ہوتی جا رہی ہے۔ ایسا محسوس ہونے لگا ہے کہ تقریباً تمام ریاستی ادارے سخت آزمائش سے دوچار ہیں اور ان کا نظام احتساب یا تو بالکل غیر مؤثر ہو گیا ہے۔ ناظرین کرام، آپ سب کا ہمارا ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔